बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, पाकिस्तान में इन दिनों मोबाइल फ़ोन मुख्तलिफ जो मॉडल्स आ रहे हैं मुख्तलिफ कंपनियों के, उनकी वैल्यूएशन को असर नौ एफबीआर चेक कर रहा है, जिसके तहत कुछ जो कंप्लेनर थे उनके ही कुछ जो है मॉडल्स को रोक लिया गया है जो इससे कबल रिलीज़ किए जा रहे थे मुख्तलिफ ड्यूटी की शरह में। इसमें 3 कंपनियों का इन दिनों डिस्प्यूट मैटर एफबीआर के साथ चल रहा है, जिसकी जो डिस्ट्रीब्यूटर्स के माल थे उन तीनों ब्रांड के वो जो कराची पाकिस्तान मुख्तलिफ पोर्ट्स पे पहुंच गए, उनको रिलीज़ कराने के लिए जो पाकिस्तान में कायम होने वाली डिस्ट्रीब्यूटर असम्बलिंग प्लांट एसोसिएशन जो मुश्तरका बनी है, जिसके सदर जो है हाजी अब्दुर्रहमान और सीनियर नायब सदर जो है मुज़फ़्फ़र पराचा हैं, उनकी टीम ने जो कस्टम वैल्यूएशन कराची में एक खुसूसी मुलाकात की कलेक्टर वैल्यूएशन कस्टम के साथ, और वहाँ पर जो है वो मुख्तलिफ गुफ्तगू की गई। उसमें ये भी बताया गया कि जनाब, इससे कबल हमने जो अगस्त में आपको राय दी थी वो यही थी कि जी इसमें जो है परसेंटेज बढ़ाया जाए। जो वैल्यू शरह है यानी 10 रुपये है मिसाल के तौर पे, तो हमें 3.5 रुपये के हिसाब से जो है वैल्यू 3.5 रुपये की वैल्यू दी जाए, इन्हें 65% पे लगाया जाए। अब हुकूमत ये चाह रही थी, जो कि चला आ रहा है, वो 25% जो है वो उसमें कमी की जा रही थी। उन्होंने उस वक्त भी बल्कि 35% से ज़ायद मांगा था। आज जो है दोबारा उन्होंने जो मीटिंग की गुज़िश्ता दिन, तो उसमें उन्होंने परसेंटेज ये वैल्यूएशन लगाई कि 48% हमें जो है उसकी रिड्यूस किए जाए, जो वैल्यूएशन बाहर के हिसाब से लगाई जाती है। यानी इसका मतलब ये है कि 100 रुपये के 48 रुपये काटे जाएँ, 52 रुपये पे ड्यूटी की शरह लगाई जाए। हुकूमत ने यानी एफबीआर वैल्यूएशन के जो है उन्होंने इस मैटर को रोक दिया है। उन्होंने वैल्यूएशन के लिए दोबारा जो मौजूद हैं इनके पास स्टॉक मुख्तलिफ कंपनियों के, उसके लिए उन्होंने ये ऑर्डर दे दिया है कि आप निकलवाएं, लेकिन पेमेंट के साथ जो कस्टम वैल्यूएशन ने ड्यूटी की शरह रखी है उसी के हिसाब से निकालना पड़ेगा। जब आपका फ़ैसला हो जाएगा तो उसमें से माइनस करके आप दूसरे उसमें एडजस्ट करा सकते हैं अपनी पेमेंट को। अगर यही फ़ैसला बरकरार रहा तो ऑटोमेटिक वो पेमेंट आ जाएगी, तो उसके तहत ही निकलवा सकते हैं। इस मामले में जो एसोसिएशन है उन्होंने अपने जो अरकान हैं उनको सुबह मकामी 5 स्टार में हाई टी पर मदऊ किया, सलाह मशवरा किया गया और अपनी राय कस्टम वैल्यूएशन के सामने पेश कर दी, जिस पे गौर करने का वादा किया गया। एक इत्तला के मुताबिक जो इस्लामाबाद के इस सिलसिले में आपको मैं ये बताता चलूँ कि मुख्तलिफ मोबाइल फ़ोन की वैल्यूएशन के हिसाब से तहकीकात तो चली रही है कि इससे पहले क्या क्या किसने किस ब्रांड पे कितने, मतलब किस ब्रांड ने किस मॉडल पर जो है वो अंडर इनवाइस की, वो तहकीकात आखिरी मराइल में है। और बड़ा बाखबर ज़रा ये कह रहे हैं कि इसमें कुछ कंपनियों का जो है वो ख़ास तौर पे इससे पहले भी तस्करा कर चुके हैं हम कि उनमें कम से कम 2 से 3 कंपनियां ऐसी हैं जिनमें अंडर इनवाइस का जो है वो इल्ज़ाम लगाया गया है। ये ज़राए कह रहे हैं और इस पर तहकीकात चल रही है जो आखिरी मराइल पर है। और जो ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे थे रुक गए, उसमें जो है वो तहकीकात अलहदा चल रही है। और जो ये अभी रोक लिए गए हैं इसके तो बता दिया गया है वैल्यूएशन, लेकिन जो इससे कबल निकाले गए हैं उसकी तहकीकात के लिए अलहदा कमेटी बना दी गई है जो वो तहकीकात करी। यहीं पर आपको एक बड़ी ख़बर भी दे रहा हूँ इसी के साथ कि एक नई इस्लामाबाद के सोर्सेस कह रहे हैं तहकीकाती इदारों के कि जो यहाँ से जितने मोबाइल फ़ोन जो इंपोर्ट किए जा रहे हैं मुख्तलिफ लोगों की जानिब से, उनकी पेमेंट किस जगह से आ रही है और किस ज़राए से दी गई है, उसकी तहकीकात शुरू कर दी है FIA ने।
اور دیگر حساس ادارے جو ہیں اس معاملے کو بڑی واچنگ پہ رکھے ہوئے ہیں کہ یہ جو امپورٹ کر رہے ہیں لیگل وے میں ہیں. اگر لیگل وے سے یقینی طور پہ پی ٹی اے کی پابندی کے باعث وہ لیگل وے ہے، اگر ویسے بھی آ رہے ہیں تو کتنے فون کس طرح کلیئر ہو رہے ہیں، اور اس کی پیمنٹ وایا کس ذرائع سے بھیجی گئی ہے، بینک کے ذریعے بھیجی گئی ہے یا کسی بھی ذرائع سے، اس کے ثبوت بھی مانگنے کے لیے نوٹس نکلنے کا امکان ہے. یہ ذرائع اسلام آباد کے کہہ رہے ہیں. اب دیکھیے اس کے سلسلے میں ہوتا کیا ہے. لیکن فی الحال جو کسٹم ویلیویشن کے ساتھ جو ایسوسی ایشن کی میٹنگ ہوئی تھی، تاحال اس میں ابھی تک فیصلہ نہیں ہو سکا. امید یہ کی جا رہی ہے ان کے جو ٹیم میں جو قیادت کر رہے تھے سینئر نائب صدر مظفر حیات پراچا، وہ اس معاملے کو لے کے مزید آگے چلیں گے اور کسی نتیجے پہ پہنچ سکیں گے، کیونکہ اس رکنے کے باعث ڈسٹریبیوٹرز کا مال پورٹ پر رک گیا ہے اور اس پہ چارجز سرچارج لگ رہا ہے. اس کے علاوہ ان کی پیمنٹ پھنس گئی ہے. جب تک وہ نکلے گا نہیں تو وہ پیمنٹ کیسے ایم ڈی یا ڈیلر ان کو ادا کریں گے؟ تو وہ ایک ذہنی پریشانی ہے. اور یہ بھی موبائل فون کا کاروبار بھی برف کی مانند ہے، جو جتنے دن پرانا ہوگا اتنا پگھلتا جائے گا. تو دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. اس کے متعلق آپ کو آگاہی ضرور دوں گا. اور آپ کو یہ ایک اطلاع اور بھی دیتا چلوں کہ کل کا پروگرام دیکھنا نہ بھولیے گا. ایک معروف برانڈ کو پاکستان میں جو لے کے آئے ہیں، ایک ری سیلر ڈسٹریبیوٹر مقرر کیے ہیں، اس نے کیا کیا پاکستانی ڈسٹریبیوٹر اور ایم ڈیز کو نقصان پہنچایا. اس کے لیے اسپیشل آپ کو ایک پروگرام میں کل انشاءاللہ دکھاؤں گا. آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستان کے اداروں کو کس طرح جو کام کر رہے ہیں ڈیلرز اور ادارے، ان کو کس طرح نقصان پہنچایا جا رہا ہے. تو کل کا پروگرام دیکھنا نہ بھولیے گا انشاءاللہ. اور اگلی خبر پہ جانے سے پہلے پھر آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کریں اور بریکنگ نیوز جلد سے جلد حاصل کریں. پاکستان میں 2 فلیگ شپ ٹائپ ماڈل جو ہے، جس میں شومی کا جو ہے وہ 11T ہے اور انفینکس کا 0 ہے. اس کو لانچ کر دیا گیا پاکستان کے سب مارکیٹوں میں. اور اس سلسلے میں دونوں ٹیموں نے جو ہے اس کے لیے جب اپنے ایم ڈیز کو دیا اور اسی طرح آگاہی اسٹال لگائے مختلف، جیسے انفینکس نے اسٹار سٹی کراچی میں لگائے ہیں، اسی طرح دوسرے اور پروگرام ترتیب دیے گئے. تو انہوں نے کیک اس میں تقسیم کیے اور کیک کاٹے گئے. اس کی خوشی میں انفینکس انتظامیہ کی جانب سے بھی کیک کاٹے گئے. اسی طرح جو ہے وہ شومی جو دنیا کی معروف برانڈ ہے اور بہت تیزی سے، جو اکثر میں آپ کو کہتا ہوں کہ بہت تیزی سے پاکستان میں اپنی ورتھ بڑھا رہی ہے، دنیا کے 67 ممالک کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی اس میں شامل ہے، جہاں بہت تیزی سے شومی کا نیٹ ورک مضبوط سے مضبوط ہو رہا ہے. ان کی ٹیم بڑی مضبوط ہے اور بہت تیزی سے کام کر رہی ہے. یہ ایک فلیگ شپ ماڈل جو پسند بہت زیادہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ مہنگا ہے. اس کی وجہ سے جو ہے اس کے چاہنے والوں کی تعداد بھی، جو اس کی خصوصیات ہیں اس کے حساب سے اگر دوسری برانڈ میں یہ خصوصیات دیکھی جائیں تو اس کی پرائز انتہائی کم ہے 11T کے. تو دیکھیے کیا ان دونوں کا رزلٹ آتا ہے. لیکن دونوں بہرحال بک رہے ہیں، یعنی 0 بھی بک رہا ہے، 04 بھی. تو جو انفینکس کا نیا ماڈل ہے وہ بھی تیزی سے فروخت ہو رہا ہے. اسی طرح جو ہے اس میں جو ہے جو بھی لے کے جا رہا ہے اس کو، جو اس نے خریداری کی ہے اس کو ایئر بینڈ جو ہے دیا جا رہا ہے، ایئر بڈ جو ہے اس کے ساتھ گفٹ میں دیا جا رہا ہے. اب دیکھیں بہرحال مختلف ڈیلرز نے اس سلسلے میں اپنی جو ایم ڈیز تھے، انہوں نے دونوں کمپنیوں کے بڑے ایم ڈیز کے ساتھ مختلف ڈسٹریبیوٹر نے کیک بھی کاٹے. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. فی امان اللہ.